बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम नबी रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर और उनकी आल पर। आज की इस वीडियो के अंदर सूरह यासीन का पार्ट नंबर 11 जो है वो स्टार्ट करेंगे। लफ्ज़ ब लफ्ज़ सीखेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। उम्मीद है कि इस वीडियो देखने के बाद आपको इस तरह की गलतियाँ दोबारा नहीं आएंगी। और ये याद रखिएगा, ये वीडियो आप जब देखेंगे तो आप अकेले बैठ के सोचेंगे ज़रूर कि हम इतने अरसे से इतनी गलतियां कर रहे थे। हमें तो कोई कहेगा 50 साल बाद, कोई जिसकी 40 साल बाद 40 साल उम्र है वो कहेगा हम 40 साल गलत पढ़ते रहे। आज हमें पता चला कि ये इस तरीके से जो है सूरह यासीन पढ़ी जाती है। तो ये वीडियो मुकम्मल देखिएगा, फिर आपको समझ लगेगी कि किस तरीके से जो है वो पढ़ते हैं। चलें जी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा लिया ला अअबुदुल्लज़ी फ़तरनी व इलैहि तुरजऊन। अब यहाँ से स्टार्ट करते हैं। वाव को पढ़ते वक्त होंठ गोल होंगे। अगर होंठ गोल नहीं होंगे तो समझ लें कि वाव की अदायगी सही तरीके से नहीं हुई। इस चीज़ का आपने खास याद रखना है। वाव ज़बर वा वा। मीम के आगे अलिफ है, एक अलिफ की मिकदार इसको लंबा करेंगे। मीम अलिफ ज़बर मा वमा। लाम ज़ेर ली या ज़बर या ली या। यहाँ पर अक्सर लोग पढ़ते हैं वमा लिया ला अब्दुल्लज़ी। ये आप लोग जितने सुन रहे हैं ना, मुझे अच्छे तरीके से पता है कि आप लोगों में मिस्टेक होगी, ये गलती होगी। या को छोड़ देते हैं, वमा लिया ला अब्दुल्लज़ी, पता नहीं होता वो या पढ़ी जा रही है। पढ़ना कैसे है? वमा लिया ला लिया वमा लिया ला। या को वाजे करें, क्लियर करें, पता चले कि या के ऊपर ज़बर पड़ी जा रही है, यहाँ पे या भी है। वमा लिया ला। लाम के आगे अलिफ है, इसको लंबा करेंगे और अलिफ के ऊपर मद भी है। मद मुनफसिल तजवीद की इस्तिलाह में इसका नाम मद मुनफसिल है। आम तौर पे इसको छोटी मद बोलते हैं। मद मुनफसिल का जो खींचने की मिकदार है 2 से अढ़ाई अलिफ है। अरब लोग तो इसको लंबा करते ही नहीं है, वो मद असली ही करते हैं। अच्छा जी, आगे चलते हैं। हमज़ा है, हमज़ा के ऊपर ज़बर के साथ पढ़ेंगे तो हमज़ा जो क्या है सख्ती से पढ़ा जाएगा। हमज़ा का साउंड है हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़ेर ई, आ ई ऊ। ठीक है। अगर हमज़ा, यहाँ पे एक और बात भी याद रखिएगा, अगर हमज़ा साकिन हो यानी हमज़ा के ऊपर जज्म हो तो हमज़ा झटके के साथ पढ़ा जाता है, झटके के साथ। जैसे बा हमज़ा ज़बर बा, ता सा जा। ठीक है। अगर हमज़ा के ऊपर ज़बर हो, ज़ेर हो, पेश हो तो फिर हमज़ा जो है सख्ती से पढ़ा जाता है, झटके से नहीं पढ़ा जाता। इस चीज़ का आपने ख़ास ख्याल रखना है। यहाँ पर हमज़ा के ऊपर ज़बर है तो सख्ती से पढ़ेंगे। आगे आइन है, आइन नॉर्मल तरीके से पढ़ा जाता है, झटके के साथ नहीं पढ़ा जाता। अब हमने यहाँ इस वर्ड को पढ़ते हुए हमज़ा और आइन का फ़र्क करना है। हमज़ा को सख्ती से पढ़ना है, आइन को नॉर्मल तरीके से पढ़ना है, ताकि हमज़ा जो दोनों हमज़े ना पढ़े जाएं। अक्सर लोग यही करते हैं, दोनों ही हमज़ों का साउंड निकाल देते हैं। ऐसा नहीं करना, माना जो है वो चेंज हो जाएगा। कैसे पढ़ेंगे? आर बुदू, आर बू, आर बू। अगर आपको नहीं ऐसा, थोड़ी देर के लिए आप इसको आइन को लॉन्ग कर लें, आर। ये सिर्फ प्रैक्टिस करने के लिए समझा रहा हूँ। इसकी असल जो साउंड है वही है आर बू। ठीक है। आर बू दुल्लादी। ये दाल के आगे या है, या साकिन से पहले ज़ेर हो तो या मद्दा होता है। मद का मतलब लंबा करना, एक अलिफ की मिकदार इसको लंबा करेंगे। आबुदुल्लादी। ज़ुबान की नोक, जाल का मखरज क्या है? ज़ुबान की नोक ऊपर वाले दांतों के निचला जो किनारा है उसका अंदरूनी हिस्से से लगेगी तो जाल पढ़ा जाएगा। जाल बगैर सीटी के। इस चीज़ का आपने खास ख्याल रखना है। आबुदुल्लादी। आगे है फ़तरनी, फ़तरनी। यहाँ पे बात समझने वाली है। ये क्या चीज़ है? अक्सर लोग क्यों गलत पढ़ते हैं? फ़ा को क्या पढ़ते हैं? होंठ गोल कर देते हैं। होंठ, फ़ा को पढ़ते वक्त होंठ कभी भी गोल नहीं होते। इस बात का आपने ख़ास ख्याल रखना है। ठीक है। फ़ा को पढ़ते वक्त इसका मखरज क्या है? फ़ा का मखरज है ऊपर वाले दांतों का जो किनारा है ना, नीचे वाला जो किनारा आता है ऊपर वाले दांतों का, ये नीचे वाला जो होंठ है, नीचे वाला होंठ है, इस होंठ के गीले हिस्से यानी तर हिस्से के साथ मिलेंगे तो ये फा पढ़ा जाएगा।
ऊपर वाले दांतों का जो निचला किनारा है, ये किनारा नीचे वाले होंठ का जो तरी वाला हिस्सा है उसके साथ ये मतलब मुलाकात करेंगे तो तब ये पढ़ा जाएगा फा फा। इस चीज का आपने खास ख्याल रखना है, फा नहीं पढ़ना, फा होंठ गोल करके, ये बहुत बड़ी मिस्टेक है। फा फा जबर फा, फा तौरानी। आगे तो है जो सौद दौद की बात है, सौद दौद तो, ये तो हरूफ मुस्तालिया में से है, पुर पढ़ा जाएगा यानी मोटा पढ़ा जाएगा। जब तक इस जुबान को ऊपर की तरफ नहीं उठाएंगे उस वक्त तक ये तो जो है वो नहीं पढ़ा जाएगा। बखरत क्या है इसका, जुबान की नोक ऊपर वाले दांतों के जड़ों से लगेगा। जड़ का कौन सा हिस्सा जो अंदर गोश्त के साथ मिली हुई है, अक्सर तौर पे उसको मसूड़े कहते हैं उर्दू में, ठीक है। तो वो गोश्त की तरफ जो इसकी जड़ें हैं उसकी तरफ जुबान की नोक लगेगी तो ये तो पढ़ा जाएगा। अब ऊपर तक जब जुबान ऊपर की तरफ नहीं उठेगी उस वक्त तक ये तो नहीं पढ़ा जाएगा, क्योंकि हरूफ मुस्तालिया में से है। हरूफ मुस्तालिया का मतलब है, लोग सुनते हो कि मुस्तालिया क्या होता है, मुस्तालिया का मतलब होता है बुलंद, ऊंचा। तो जब तक, क्योंकि हरूफ मुस्तालिया को पढ़ते वक्त जुबान ऊंची बुलंद होती है तब ये पढ़े जाते हैं, इसलिए इनका नाम मुस्तालिया रख दिया गया है। आगे चलते हैं, रा के ऊपर जबर है। रा के ऊपर आपको मैंने बताया था, पहले भी ये कायदे बता चुका हूँ। रा के ऊपर जबर हो, जेर हो, पेश हो तो रा पुर पढ़ा जाता है। रा साकिन से पहले जेर हो, साकिन से मुराद यानी रा के ऊपर जज्म हो, उससे पहले वाले हर्फ पर जबर हो। रा साकिन हो, उससे पहले वाले हर्फ पर पेश हो तो रा पुर पढ़ा जाता है। रा साकिन हो, उससे पहले जेर हो, रा के नीचे जेर हो तो उस वक्त रा जो है बरीक पढ़ा जाता है। ये कायदे हैं रा के। बार बार लोग मैसेज करते हैं कि हमें ये कायदा बता दें, रा कैसे पुर पढ़ते हैं, बरीक पढ़ते हैं, तो ये तवज्जो से सुने। अगर आपके पास कॉपी है तो उस पर लिख भी सकते हैं। अच्छा जी, फातारानी, नून के आगे या है, या साकिन से पहले जेर हो तो या मद्दा पढ़ा जाता है, एक अलिफ की मिकदार लंबा करते हैं। फातारानी व इलैहि तुरजाऊन। अब यहाँ पर वाव है, वाव को पढ़ते वक्त होंठ गोल नहीं करने, ठीक है। आगे जो बात आ रही ना वो समझने वाली है, वो तवज्जो से सुनना है आपने, ये गलती भी अक्सर लोग करते हैं। अच्छा जी, वाव को पढ़ते वक्त होंठ गोल करने हैं। वाह इलैहि, अब इसको इलैहि नहीं पढ़ना, क्या इलैहि नहीं पढ़ना। लाम या ज़बर लाई, या साकिन से पहले जेर हो तो या मद्दा होता है, यानी मद का मतलब लंबा किया जाता है, एक अलिफ की मिकदार। अगर या साकिन से पहले, ये या साकिन है, ये या के ऊपर जबर है और जज्म है तो ये क्या है, या साकिन है। या साकिन से पहले जबर हो तो या लीन होता है, मद्दा नहीं होता। या साकिन से पहले जेर हो यानी पहले वाले हर्फ पे तो फिर या मद्दा होता है, उसको लंबा किया जाता है। अब यहाँ पर क्या है, यहाँ या साकिन है, या साकिन से पहले जबर है तो इसको लंबा नहीं करेंगे। लाम या जबर लाई, इलाई, बस इतना इसको पढ़ेंगे। इलाई ही, हा जेर ही, हे नहीं पढ़ेंगे, इलाई ही, व इलाई ही तुरजाऊन। अब यहाँ पर ता दो नुक्तों वाला है, इसको पढ़ते वक्त बरीक पढ़ना है, इसको फुल मौत नहीं पढ़ना, पुर नहीं पढ़ना, ठीक है। इसका ये जो ता है दो नुक्तों वाला है, इस चीज़ का आपने खास ख्याल रखना है। अलिफ बा ता, बा के बाद जो ता आता है ये वो ता है। अच्छा जी, अब रा साकिन, जो आपको मैं पहले बता रहा था रा के कायदे कि रा साकिन से पहले पेश हो, जबर हो तो पुर पढ़ा जाता है, ये वही कायदा यहाँ पर आ गया है। तुर, ता रा पेश तुर, रा साकिन है, जज्म है रा के ऊपर, तो जब जज्म होगी तो रा क्या होगा, साकिन हो जाएगा। रा साकिन है, रा साकिन से पहले वाले हर्फ पर ता पर यानी पेश है, ये देखिए, तो रा क्या पढ़ा जाएगा, पुर यानी मोटा पढ़ा जाएगा, तुर तुर। आगे है जाऊन, जीम जबर जा। आगे आइन है, ये गलती समझने वाली है, यहाँ पे अक्सर लोग क्या गलती करते हैं। आइन है आगे, आइन के ऊपर पेश है, आगे वाव है, वाव साकिन से पहले पेश हो यानी वाव साकिन से पहले वाले हर्फ पर पेश हो तो वाव क्या होता है, मद्दा होता है। अब यहाँ पर वाव के ऊपर जज्म है यानी वाव साकिन है, तो वाव साकिन से पहले क्या है, पेश है, तो इसको क्या करेंगे, लंबा करेंगे, एक अलिफ की मिकदार, ये मद्दा है, ठीक है। आगे है नून, नून जबर ना, यहाँ पे अगर वक्फ करेंगे तो आप मद्दे असली कर वक्फ ना करें, मिला के पढ़ें तो मद्दे असली जितना खींच सकते हैं, लंबा कर सकते हैं। अगर यहाँ पे वक्फ करेंगे तो फिर आपने क्या करना है,
وقف جب کریں گے تو یہ نون ساکن ہو جائے گا. پھر یہاں پر مد عارض وقفی بھی کر سکتے ہیں کیونکہ یہاں پہ عارضی طور پر وقف ہو جائے گا, نون ساکن ہو جائے گا, تو پھر یہاں پہ مد عارض وقفی کر سکتے ہیں. اس کی مقدار اس سے ایک الف سے زیادہ بھی کھینچ سکتے ہیں, 2 الف پڑھ لیے. ٹھیک ہے, اس چیز کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے. ترجعون, عین کو کلیئر کرنا ہے. عین کو جو ہے عین ہی پڑھنا ہے, حمزہ نہیں پڑھنا. ترجعو ترجعو ترجعون. اب آپ نے میرے ساتھ ساتھ پریکٹس کرنی ہے. وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذِي فَطَرَنِي وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. ٹھیک ہے, اب آگے چلتے ہیں. تھوڑا سا میں اس پیج کو ادھر کر لیتا ہوں تاکہ آپ کو پرابلم نہ ہو. اچھا جی, یہاں پر أَتَّخِذُ مِن دُونِهِ, اتخذ, یہاں پر 2 حمزے اکٹھے آ رہے ہیں. پہلا حمزہ جو ہے وہ اوریجنل شکل میں ہے, یہ اس کی اوریجنل شکل ہے, یہ جو عین کی شکل میں آپ کو نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے, اور دوسرا حمزہ جو ہے یہ الف کی شکل ہے. آپ کو میں نے بتایا تھا قاعدے میں, جب قاعدہ پڑھا رہا تھا اس میں میں نے بتایا تھا کہ حمزہ 2 قسموں میں آتا ہے, 2 شکلوں میں, ایک اصل شکل میں, ایک الف کی شکل میں. یہاں پر حمزہ کی اوریجنل شکل ہے, ٹھیک ہے, عین کی شکل میں جو آ رہا ہے, اور آگے الف کی شکل ہے, یعنی جو حمزہ ہے الف کے اوپر زبر زیر پیش آ جائے تو کیا بن جاتا ہے, حمزہ بن جاتا ہے. اگر خالی ہو تو پھر کیا ہوتا ہے, وہ الف ہوتا ہے. یہاں پر ہم نے کرنا کیا ہے, یہ بات سمجھنے والی ہے. اگر یہ بات آپ نے چھوڑ دی, اسکپ کر دی, ویڈیو مطلب بند کر دی, نہ سنی, تو یہ پوری زندگی غلط پڑھتے رہیں گے. کیا کرنا ہے, اس کو دونوں حمزوں کو الگ الگ کر کے پڑھنا ہے, کیونکہ دونوں کا مخرج ایک ہے, دونوں کا ساؤنڈ ایک ہے, تو ہم نے دونوں کو کلیئر کر کے پڑھنا ہے. پہلا حمزہ پھر دوسرا حمزہ. ٹھیک ہے, اب پڑھنا کیسے ہے اس چیز کو آپ نے سیکھنا ہے. چلیں جی, فالو کریں مجھے. حمزہ زبر آ, حمزہ تا زبر ات, ات تا زبر تا, ات تا, ات تا, ایسا نہیں پڑھنا آت تا آت تا, یہ ایک حمزہ ختم ہو جائے گا, اس کا مطلب ایک حمزہ آپ پڑھ رہے ہیں, ایسا نہیں کرنا. دونوں حمزوں کو کلیئر کرنا ہے. ات تا, یہ جب آپ سن رہے ہوں گے نا, جتنے بھی لوگ سن رہے ہیں تو وہ سن کے کہہ رہے ہوں گے دل میں کہ ہاں واقعی یہاں پہ تو ہم بڑے عرصے سے غلط پڑھ رہے تھے. تو اس لیے 10-15 منٹ 20 منٹ نکال کے یہ ویڈیو مکمل سن لیا کریں تاکہ یہ غلطیاں دوبارہ نہ آئیں, گناہ سے بچیں. اچھا جی, آتا آتا خیزو, خاضر خی, خیزو ذال پہ زو, آتا خیزو من, آتا خیزو من. اب نون ساکن ہے, یہاں پہ نون ساکن کے بعد آگے جو حرف آ رہا ہے نیکسٹ لائن پہ, میں پیج تھوڑا سا ادھر کروں گا تو آپ کو نظر آئے گا, وہاں پہ دال ہے. تو یہ نون ساکن کے بعد حروف اخفا میں سے کوئی حرف آ جائے تو کیا ہوتا ہے, غنہ ہوتا ہے. تو آگے دال جو ہے حروف اخفا میں سے ہے, یہ نون ساکن ہے. حروف اخفا آپ کو میں نے بتایا تھے 15 ہے, قاعدے میں بتائے تھے, اور یہ 15 حروف اگر آپ لکھنا چاہیں تو لکھ بھی سکتے ہیں. تا, سا, جیم, دال, زال, زا, سین, شین, صاد, ضاد, طا, ظا, فا, قاف, کاف, یہ 15 حروف ہیں. اس میں تا 2 نقطوں والا بھی آتا ہے سب سے پہلے, اور پھر صاد ضاد کے بعد جو طاعت ہے وہ فل موت ہے, جو پر پڑھا جاتا ہے وہ طا ہے, حروف مستعلیہ میں سے. یہ 15 حروف ہیں. ان 15 حروف میں سے اگر نون ساکن یا نون تنوین کے بعد, تنوین 2 زبر 2 زیر 2 پیش کو کہتے ہیں, ان 2 چیزوں کے بعد نون ساکن اور تنوین کے بعد اگر یہ 15 حروف میں سے کوئی حرف آ جاتا ہے تو غنہ ہوگا 1 الف کی مقدار. اس کو اخفا بولتے ہیں. کیا بولتے ہیں, اخفا بولتے ہیں, اخفا کا غنہ. اخفا کا کیا معنی ہوتا ہے, اخفا کا معنی ہوتا ہے چھپانا. ٹھیک ہے, اخفا کا معنی چھپانا, یعنی آواز کو ناک میں چھپا کے پڑھتے ہیں, اس لیے اس کو اخفا کہا جاتا ہے. غنہ کرتے وقت آواز جو ہے, ساؤنڈ جو ہے وہ ناک کی طرف جاتا ہے, جیسے یہ غنہ ہے. ما, یہ غنہ ہے. ما کانا, یہ اخفا کا غنہ ہے. ٹھیک ہے, من دھونی ہی, یہ اخفا کا غنہ ہے. آواز ناک میں جا رہی ہے. ٹھیک ہے, ناک کی جو وہ ہڈی ہے نا جس کو بانسا بولتے ہیں, آپ نہیں سمجھتے کیا ہے, لیکن بہرحال سادہ الفاظ میں آواز جو ہے وہ ناک میں جائے تو کیا ہوتا ہے, غنہ ہوتا ہے. تو 1 الف کی مقدار آپ نے کرنی ہے اس غنے کے اوپر. اتخذو, اتخذو میں, تھوڑا سا اس کو میں ادھر کر لیتا ہوں تاکہ آپ کو
समझने में प्रॉब्लम ना हो। आगे है जी दूनीही, दाल के ऊपर पेश है, दाल वाव पेश दू, यहाँ पे वाव मद्दा है, वाव के ऊपर जज्म है, जिस हर्फ के ऊपर जज्म है उसको क्या बोलते हैं? साकिन बोलते हैं। ये देखिए वाव के ऊपर ये जज्म है और ये शद है, इसको शद बोलते हैं जो डब्ल्यू शेप में हो, और इसको जज्म बोलते हैं। वाव साकिन से पहले पेश हो तो वाव मद्दा होता है। मद्दा की मिकदार कितना है? वाव मद्दा की 1 अलिफ की मिकदार। तो इसको कैसे पढ़ेंगे? दूनी ही, दू ने नहीं पढ़ना, नून जेनी, दूनी ही, हा खड़ी जेर है, यहां पर मद्द मुनफसिल है, आमतौर पे लोग छोटी मद भी बोलते हैं। तो इसकी मिकदार कितना है? 2 से 2.5 अलिफ, आप इसको खींच सकते हैं। दूनी ही आलिहतन, यहाँ पे हमजा के ऊपर खड़ा दबरा है, स्टैंड जबर है, इसको 1 अलिफ की मिकदार लंबा करेंगे। आलिहतन, यहाँ पे हा 2 आंखों वाला है, भारी साउंड के साथ पढ़ा जाएगा। आलिहतन, आलिहतन। युरिद निर्रहमानु। अच्छा जी, यहां पर बात समझने वाली है। आगे जो चीजें आने वाली है ना, आगे जो गलतियां आने वाली है ना, वो आप जब सुनेंगे तो आपको पता चलेगा कि कितने अच्छे से आप गलत पढ़ रहे हैं। ठीक है, वीडियो मुकम्मल देखिएगा, उम्मीद है कि ये गलतियां दोबारा आपको नहीं आएंगी। अब यहां पर इदगाम यरमलून हो रहा है, युरिद, अक्सर लोग पढ़ते हैं इन युरिद, ऐसा नहीं करना। जब हमजा को या से मिलाएंगे तो बीच में नून जो है वो गिर जाएगा। कानून क्या है यहाँ पे, रूल क्या लगता है? नून साकिन के बाद अगर हरूफ यरमलून में से कोई हर्फ आ जाए तो क्या होता है? गुन्ना होता है, इदगाम होता है। तो ये जैसे जाहिर सी बात है, इदगाम होगा तो गुन्ना भी होगा। अब यहाँ पर हमजा के बाद नून है, नून साकिन, नून साकिन के बाद या आ रहा है। अब देखना यह है कि हरूफ यरमलून कौन से हैं? यरमलून, ये जो नाम ले रहा हूं ना, यही हरूफ यरमलून है। या रा मीम लाम वाव नून, ये हरूफ यरमलून कहा जाता है इनको। तो नून साकिन के बाद ये या आ रहा है जो कि हरूफ यरमलून में से है, तो यहाँ पे 1 अलिफ की मिकदार गुन्ना करेंगे, इदगाम हो रहा है। ई हमजा या जेर, ई या पे यू, ई यू, रा दाल जेर रिद, ई यू रिद। दाल यहाँ पे साकिन है तो इसमें कलकला होगा। ठीक है, दाल साकिन में कलकला, क्योंकि हरूफ कलकला में से है। हरूफ कलकला कितने हैं? 5, काफ ता बा जीम दाल। जब ये साकिन हो इनमें कलकला होता है। युरिद, युरिद निर्रहमानु, नून को जब रा से कनेक्ट करेंगे तो अलिफ और लाम गिर जाएगा, क्योंकि रा के ऊपर शद आ रहा है तो नून को डायरेक्ट रा से कनेक्ट करेंगे। निर रा हाद बर राह, यहाँ पर हा जो है, इस हा का ताल्लुक हल्क से है, सीने की तरफ नहीं है, तो इस हा को बारीक पढ़ेंगे। अब प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है कि लोग पढ़ तो लेते हैं हा बारीक, लेकिन हा में कलकला कर देते हैं। कैसे पढ़ जाते हैं? रहमा रहमा, ऐसा नहीं करना। हा के ऊपर जाज़्म है तो समझो जब इसके ऊपर आवाज आएगी, इस मखरज हा के मखरज के ऊपर, तो यहाँ आवाज बिल्कुल जम जाए, कलकला ना हो। रहमा, रहमा और रहमा में फर्क है। रहमा नहीं पढ़ना, रहमा नू, नून पेश नू, रहमानु, मीम के ऊपर खड़ा दबर है। रहमानु, युरिद निर्रहमानु बिदुर्रिल्ला, बिदुर्रिल्ला तुगनी। अब यहां पर बाज बी, ये जो बातें हैं ये समझने वाली हैं। क्या है? आप मेरे साथ साथ रहें, आपको मैं बताता हूं क्या ये दाद को कैसे पढ़ना है। दाद को पढ़ते वक्त अक्सर लोग दाल पढ़ जाते हैं, क्योंकि जो सही तरीके से पढ़ रहा है वो महसूस है तो दाल पढ़ा जा रहा है। अब इसका मखरज क्या है? दाद का मखरज है जुबान का लेफ्ट वाला हिस्सा, यानी उल्टी साइड वाला जो हिस्सा है जुबान का किनारा, ये किनारा ऊपर वाली जो दाढ़े हैं, दाढ़े लेफ्ट साइड वाली, ठीक है, तो इनकी जो जड़ें हैं, यानी जहाँ पे गोश्त होता है, मसूड़े जिसको बोलते हैं, उन जगहों पे ये लगेगी जुबान की करवट, यानी लेफ्ट साइड, तो तब जाके ये दाद पढ़ा जाएगा, जुबान ऊपर उठेगी तब। दाद दाद, इसको दाल के मखरज से नहीं करना, ठीक है। प्रैक्टिस कीजिए, अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम हो तो व्हाट्सएप नंबर मैंने दिया हुआ है और उस पर जो है वो रब्ता कर लीजिएगा। और मुझे याद आ गया, मैं ये हाथ जोड़ के कह रहा हूँ
کہ یہ واٹس ایپ نمبر میں نے صرف اور صرف اس لیے دیا ہے کہ جو لوگ جن کو پڑھنے میں پرابلم ہوتی ہے وہ اس پہ رابطہ کریں. اگر کوئی کلاس لینا چاہتے ہیں آؤٹ آف کنٹری سے، ہمارے کینیڈا سے، کسی بھی ملک سے، تو وہ اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں. اکثر لوگ مجھے میسج کرتے ہیں کہ آپ کا چینل کیسے وائرل ہوا، مجھے یہ بتائیں، آپ نے کیا ٹرک لگائی، یہ بتائیں، کیا ابھی تک آپ نے ودڈرا کیوں نہیں کیا. یہ چیزیں پوچھتے ہیں، مجھے غصہ آتا ہے. ایسی چیزیں مت پوچھا کریں. یہ واٹس ایپ میں نے صرف قرآن پاک کی وجہ سے دیا ہے تاکہ لوگ جن کو پرابلم ہے وہ پوچھ سکتے ہیں. کئی لوگ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، قصور سے، پتہ نہیں کہاں کہاں سے لیڈیز میسج کرتی ہیں، جینٹس میسج کرتے ہیں، تصویر بھیجتے ہیں ہمیں یہ بتائیں، تو ان کو یہ میں ٹھیک کرواتا ہوں. اچھا جی، بدر اللہ ضاد را پیش در را لام زیر رل در رل بدر رل لام الف زبر لا بدر اللہ. را کے اوپر پیش ہے، سوری را کے اوپر شد ہے، تو اس کو اچھے طریقے سے پڑھنا ہے. جس حرف کے اوپر شد ہو 2 دفعہ پڑھا جاتا ہے. اب را کے اوپر شد ہے تو ایک دفعہ پہلے والے حرف کے ساتھ ملا کے پڑھا جائے گا. اب ایک حرکت جو ہے وہ خود اپنی پڑھا جائے گا. ضاد را پیش در را لام زیر رل در رل لام الف زبر لا در اللہ بدر اللہ تغنی. غین میں قلقلہ نہیں کرنا، لام کے آگے الف ہے، ایک الف کی مقدار لمبا کریں گے. غین میں قلقلہ نہیں کرنا. تغنی، تغنی بھی نہیں پڑھنا، نون زیر نی. تغنی بدر اللہ تغنی عنی. عین ہے، عین کو کلیئر کر کے پڑھنا ہے، حمزہ کا ساؤنڈ نہیں نکلنا چاہیے. عنی، نون کے اوپر شد ہے، نون یا زیر نی، یا مدہ ہے. حرف یا ساکن سے پہلے زیر ہو تو یا مدہ ہوتا ہے. ایک الف کی مقدار اس کو لمبا کریں گے. عنی. آگے ہے، ایک منٹ میں تھوڑا سا اس کو ادھر کر لیتا ہوں تاکہ سمجھنے میں آپ کو پرابلم نہ ہو. جی، شفاعتہم. شفا، فا کے آگے الف ہے، ایک الف کی مقدار اس کو لمبا کریں گے. شفا، آگے عین ہے، عین کو حمزہ نہیں پڑھنا، عین زبر را. شفاع، تا پیش تو، ہا میم پیش ہم، تہم. شفاعتہم، شفاعتہم. عین کو کلیئر کرنا ہے، را را عی رو. شفاعتہم. ٹھیک ہے. اب نیکسٹ لائن پہ چلتے ہیں. جی، شیئا ولا ینقذون. یہاں پر اکثر لوگ پڑھتے ہیں شیئا ولا ینقذون، ایسے نہیں پڑھنا. شین یا زبر شی، حمزہ 2 زبر واو. اون شی اون شی اون، شے نہیں پڑھنا. شی، یا ساکن ہے، یا ساکن سے پہلے زبر ہے. یا ساکن سے پہلے زبر ہو تو یا لین ہوتا ہے، مدہ نہیں ہوتا، تو اس کو لانگ نہیں کریں گے، لمبا نہیں کریں گے. شی، بس اتنا پڑھیں گے. شی. آگے ہے حمزہ. آپ کو میں نے قاعدہ بتایا تھا یار ملون کا، یہاں پہ یہ این یورید پہ، کہ نون ساکن کے بعد حروف یار ملون میں سے حرف آ جائے تو کیا ہوتا ہے؟ ادغام ہوتا ہے. اب یہاں پر وہی ادغام کا قاعدہ لگ رہا ہے یہاں پر تنوین کا. نون تنوین کے بعد یہ دیکھیں، یہ حمزہ کے اوپر 2 زبر ہے، 2 زبر 2 زیر 2 پیش کو تنوین کہا جاتا ہے. 2 زبر کے بعد یعنی نون تنوین کے بعد اگر حروف یرملون میں سے کوئی حرف آ جائے تو غنہ ہوتا ہے. یہ واؤ جو ہے حروف یرملون میں سے ہے. اب یہاں تو واؤ کے اوپر شد ہے، یہ بات سمجھنے والی ہے، توجہ سے سنیے گا. یہاں پر واؤ کے اوپر شد ہے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ واؤ کے اوپر شد نہیں ہوتی، لیکن پیچھے اس سے پہلے جو ہے 2 زبر 2 زیر 2 پیش ہوتے ہیں. اگر واؤ کے اوپر شد ہو یا نہ ہو، اس سے آپ کو کوئی لینا دینا نہیں ہے. آپ نے وہ ادغام یرملون وہاں پہ کرنا ہی کرنا ہے، ملانا ہے اور غنہ کرنا ہے. ٹھیک ہے. حمزہ واؤ 2 زبر واؤ زبر وا وا شی وا، ایک الف کی مقدار غنہ کرنا ہے. لام کیا کہ الف ہے، لام الف زبر لا ولا ینقذون. یا کے بعد نون ہے، نون ساکن ہے لیکن نون کے اوپر جزم آ رہا ہے. نون ساکن کے بعد حروف اخفا میں سے کوئی حرف آ جائے تو غنہ ہوتا ہے. قاف جو ہے 2 نقطوں والا، یہ حروف اخفا میں سے ہے، تو یہاں پہ غنہ کریں گے ایک الف کی مقدار. ینقی، قاف زیر قی. قاف کا مخرج کیا ہے؟ زبان کی جڑ اوپر والا تالو کا جو نرم حصہ ہے نا،
جو ایک گوشت کا لوتھڑا لٹکا ہوتا ہے جس کو عام طور پہ اردو میں کوا بولتے ہیں، اس کوے کے اوپر والا حصہ نرم تالو جو ہے اس کے ساتھ زبان کی جڑیں لگتی ہیں تو یہ قاف پڑھا جاتا ہے، دو نقطوں والا قاف، قاف اق اق اق. یہ قلقلہ بھی ہے، جب ساکن ہو تو اس میں قلقلہ بھی آتا ہے، حروف قلقلہ میں سے ہے. تو یہاں پہ غنہ کریں گے یونقذون. یہاں پر زال ہے، زال کا مخرج کیا ہے آپ کو پہلے بھی کئی دفعہ بتا چکا ہوں، زبان کی نوک اوپر والے دانتوں کے جو کنارہ ہے، نیچے والا کنارہ ہے، اس کے اندرونی حصے سے لگے گی تو یہ کیا پڑھا جائے گا؟ زال پڑھا جائے گا، زال زال. اچھا جی، اب یہاں پر واو ساکن سے بل پیش ہے تو وہ مدہ ہوگا، ایک الف کی مقدار لمبا کریں گے. زون ملا کے پڑھیں گے تو نون کے نیچے زیر ہے، یہ بھی پڑھی جائے گی آگے والی آیت کے ساتھ ملا کے پڑھیں گے تو. وقف کریں گے تو نون ساکن ہو جائے گا، ملا کے پڑھنا چاہیں تو ایک الف کی مقدار مد کریں گے، اور سٹاپ کرنا چاہیں تو ایک الف کی مقدار مد بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ چاہیں تو 2-2.5 الف بھی مقدار کر سکتے ہیں، کیونکہ جب ساکن ہوگا تو یہاں پہ پھر مد عارض وقفی، یعنی عارضی طور پہ وقف ہو رہا ہے، ساکن ہو رہا ہے تو مد عارض وقفی بھی کر سکتے ہیں آپ کی مرضی ہے، نہیں کریں گے تو گناہ نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. اب آپ نے پریکٹس کے لیے میرے ساتھ ساتھ پڑھنا ہے. أَأَتَّخِذُ مِن دُونِهِ آلِهَةً إِن يُرِدْنِ الرَّحْمَنُ بِضُرٍّ لَّا تُغْنِ عَنِّي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا وَلَا يُنقِذُونَ. یہ جو حروف چھپے ہوئے ہیں یہ آپ کو پہلے میں دکھا چکا ہوں، یہاں پر آپ پڑھتے ہوئے اگر نہیں بھی نظر آتا تو یہ جو ہے پرابلم نہ سمجھنا، ٹھیک ہے، پڑھ لیا کریں. اب ہم اس کو لہجے میں پڑھتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. صدق اللہ العظیم. اب یہاں پر لاسٹ پہ ایک آپ کو بات سمجھاتا ہوں جو آپ نے شاید ہو سکتا ہے آپ کو کسی نے نہ بتائی ہو. یہاں پہ میں نے وقف کیا ان یریدنی الرحمن، یہاں پہ کوئی علامت نہیں ہے، وقف کی کوئی علامت نہیں ہے، تا با جیم کچھ بھی نہیں ہے. یہاں پہ مثال کے طور پہ آپ کا سانس ختم ہو گیا تو آپ نے ان یریدنی الرحمن پہ وقف کر دیا، سٹاپ کر دیا، رک گئے. اب آپ کو آگے سے نہیں پڑھنا کیونکہ یہاں پہ وقف کی کوئی علامت نہیں تھی، آپ کو پیچھے سے لوٹانا ہے. ٹھیک ہے، تجوید کی اصطلاح میں کہتے ہیں اعادہ کرنا ہے، یعنی لوٹانا ہے پیچھے سے ایک حرف یا 2 حرف. ٹھیک ہے نا، یا تو یہیں سے یا پھر ان یریدنی الرحمن اسے پڑھنا ہے دوبارہ. اگر آگے سے پڑھیں گے تو غلط ہو جائے گا. ہاں، اگر ایسی جگہ جہاں پہ آپ نے وقف کیا جیسے الرحمن، یہاں پہ نون کے بعد سرکل یا تا یا جیم آ جاتا تو پھر آپ کو آگے سے پڑھنا چاہیے تھا، پیچھے سے پڑھنے کی ضرورت نہیں تھی. ٹھیک ہے، اس چیز کا خاص خیال رکھیے گا. امید ہے کہ میری باتیں آپ کو سمجھ آ گئی ہوں گی. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے اس سے فائدہ اٹھایا ہے، تو اپنے دوستوں میں، اپنے فیملی ممبرز میں ضرور شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس چیز سے فائدہ اٹھائیں. ثواب کا کام ہے، جتنا لوگوں میں شیئر کریں گے، جو آگے پڑھیں گے، میں آپ کو پڑھا رہا ہوں، آپ پڑھیں گے مجھے ثواب ملے گا. آپ کسی کو شیئر کریں گے، جتنے لوگ آگے شیئر کرتے جائیں گے وہ پڑھتے جائیں گے، ان کا ثواب، پڑھنے کا ثواب آپ کو بھی ملتا رہے گا، مجھے بھی ملتا رہے گا. تو یہ اس ثواب میں گھر بیٹھے اپنا ثواب کمائیں، اس ثواب میں بڑھ چڑھ کے سارے حصہ لیں، اس کو جتنا مرضی ہو سکتا ہے شیئر کریں. تو میں یاد رکھیے گا انشاءاللہ العزیز. نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، کل یہاں سے سٹارٹ.